कराची को महफूज बनाने के लिए 35 अरब रुपए का बड़ा मंसूबा। जदीद तरीन 12,000 कैमरों से शहर की निगरानी की जाएगी। पहले फेज में 1300 कैमरों की तनसीब होगी। मुजरिमान को शनाख्त करने की हामिल 110 जदीद गाड़ियां शहर की सड़कों पर दौड़ेंगी। कराची सेफ सिटी 5 मराहिल में मुकम्मल होगा। कंप्यूटर हार्डवेयर, प्लांट और मशीनरी समेत तमाम आलात की खरीदारी हो चुकी। बोट बेसन पुलिस स्टेशन पर पहली पीओपी साइट का काम मुकम्मल। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को सिंध सेफ सिटीज अथॉरिटी इजलास में ब्रीफिंग। वादे दावे सब बेकार, पूरा साल गुजर गया, मलिर एक्सप्रेसवे मुकम्मल ना हो सका। कराची वालों को नई तारीख मिल गई। 2024 में 3 बार तारीख देने के बावजूद इफ्तिताह ना हो सका। मंसूबे पर तामीराती काम मुसलसल ताखीर का शिकार। अब रबा माह के वक्त में इफ्तिताह करने का फैसला। शहर भर में ट्रैफिक के मसाइल, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। ट्रैफिक पुलिस की मुतबादिल रूट्स इख्तियार करने की हिदायत। नुमाइश चौरंगी, सुपर हाईवे, कामरान चौरंगी, अंजुली जाने वाले परेशान। मेट्रो से नीपा और गुलबाई से पराचा चौक तक ट्रैक बंद। शहरी मुतबादिल रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर। शहरी पुरअमन थे तो 8 मोटरसाइकिलें कैसे जलीं, 8 पुलिस एहलकार जख्मी कैसे हुए। वज़ीर दाखिला सिंध का मुजाहिरीन को एहतजाज के लिए जगह देने का ऐलान। किसी को कराची बंद नहीं करने देंगे। ज़ियाउल हसन लंजार का 2 टोक पैगाम। एहतजाज पुरअमन तरीके से करने का मशवरा। बोले शहर की सड़कें 1 हफ्ते से ब्लॉक हैं, लोगों को अस्पताल पहुंचने में भी दुश्वारी का सामना है। साल 9 पर भी डाकू का अंदाज पुराना। जराइम पेशा अनासर को पुलिस का खौफ भी न रहा। जिला वेस्ट में साल की पहली डकैती, शहरी को न सिर्फ लूटा बल्कि गोली भी मार दी। जाते जाते मोबाइल फोन और पर्स भी छीन कर ले गए। जख्मी शहरी की शिनाख्त जाहिद के नाम से हुई। जुल्म के ये ज़ाब्ते, जुल्म के ये ज़ाब्ते। नए साल पर भी डॉक्टर सरापा एहतजाज। जिना अस्पताल के यंग डॉक्टर्स मैदान में आ गए। मुतालबात की मंजूरी के लिए ओपीडीज बंद कर दी। जायज़ मुतालबात की फौरी मंजूरी का मुतालबा। इसी तरह हेल्थ मिनिस्ट्री से भी हमें कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं मिल रहा कि उस इंक्वायरी की रिपोर्ट का क्या हुआ। क्या ये अंडर प्रेशर आ गए हैं, क्या अंडर इन्फ्लुएंस हो रहा है, या कोई लीगल जस्टिफिकेशन है तो वो हमें बताई जाए, जो कि हमें बिल्कुल भी नहीं बताई जा रही। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों से कटौती। ग्रेड 1 से 22 तक के अफसरान और मुलाजमीन की तनख्वाह से 2,000 रुपये कटौती। प्रोफेशनल टैक्स कीमत में रकम काटी गई। मुख्तलिफ महकमों में तकर्रुर और तबादले। तारिक अली MD सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तैनात। खालिद हैदर शाह एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात के ओहदे पर बराजमान रहेंगे। फवाद गफार सोमरू फूड अथॉरिटी के DG होंगे। मुजम्मिल हुसैन के तबादले के बाद ओहदा खाली था। फवाद गफार एडिशनल सेक्रेटरी खजाना तैनात हैं। PIA में भी आला सतह के तकर्रुर और तबादले। एयर वाइस मार्शल आमिर हयात दोबारा CEO PIA तैनात। खुर्रम मुश्ताक चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर PIA मुकर्रर। अमानुल्लाह कुरैशी से ओहदे का इजाफी चार्ज वापस ले लिया गया। अमानुल्लाह कुरैशी चीफ ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट खिदमात अंजाम देंगे। सूबाई वज़ीर लाइफ स्टॉक मोहम्मद अली मलकानी ने डिजिटल ज़राई शुमारी को खुशाइंद करार दिया। वाज़े किया ज़राई शोबा GDP में अहम किरदार अदा करता है। सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह का महंगाई में कमी पर इज़हार इत्मीनान। गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफे पर खुश। नए सनती जोन से रोजगार के मौके फराहम करने का अज़्म। सिंध हुकूमत अवाम के मसाइल दहलीज पर हल करने के लिए कोशां। सूबाई वज़ीर जाम इकरामुल्लाह से मुख्तलिफ वफूद की मुलाकात हुई। मसाइल सुने और फौरी हल करने के अहकामात सादिर किए। ख़वातीन भी मौसमियाती तब्दीलियों से मसाइल का शिकार हैं। सेनेटर शहरी रहमान का ख़वातीन के मसाइल की निशानदही के लिए मॉडल तरतीब देने पर जोर। प्लान्स बनाने में ख़वातीन की राय भी शामिल करने का मशवरा। शिकवा किया कि ख़वातीन को सबसे आखिर में सहूलियात मिलती हैं। मर्दों को ख़वातीन का साथ देने के लिए हिकमत अमली तरतीब देना होगी।
خواتین کو انوالو کرنا کا مقصد یہ ہوگا کہ ان کی بھی جو ولنریبلٹی اور کمزوریاں ہیں وہ کم ہوں. ڈیزاسٹر میں 70% تک عورتیں امپیکٹ ہوتی ہیں غیر مساوی طور پر کسی بھی ڈیزاسٹر میں، اور وہ کہانیاں باہر نہیں نکلتی. یہ آج ایک موقع ہے کہانیاں باہر نکالنے کا بھی، اور ان کہانیوں کو، ان تجربات کو PDMA کے ٹول کٹس میں منتقل کرنا، ان کو ٹرانسلیٹ کرنا ایکشن پلان. سٹی 21 کراچی والوں کی آواز. ڈیپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد بھی معترف نکلے. سٹی 21 کو حق اور سچ کی آواز قرار دیا. نئے سال کی مبارکباد. نئے سال کے موقع پر میں پوری قوم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ اس سال امید کرتے ہیں کہ اس سال پورے ملک کے لیے بہتر ثابت ہوگا، اور بالخصوص کراچی شہر کے لیے، جو اس شہر میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو خواب ہے اسے پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. FBR کی شاندار کارکردگی. دسمبر میں ٹیکس وصولی کا 97% ہدف مکمل. ٹیکس وصولی 1328 ارب رہی. ہدف 1370 ارب روپے تھا. شارٹ فال 42 ارب روپے رہا. سال نیا مگر مسائل وہی پرانے. بجلی اور گیس بندش سے نئے سال کی شروعات ہوئی. بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی نے شہریوں کو چکرا دیا. شیر شاہ، گلشن اقبال، FB ایریا اور ملیر کے مکین پریشان. شہریوں نے شکایات کے انباء لگا دیے کہ الیکٹرک کا کہیں بھی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا دعویٰ. اغوا، تاوان وصولی اور ڈکیتی کا مقدمہ. ATC کورٹ نے 17 سال پرانے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا. 2 ملزمان کو 2 بار عمر قید کی سزا. ملزمان کی جائیداد ضبط کرنے کا حکم. 1 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد. خسرہ، نمونیا، روٹا اور روبیلا وائرس سمیت دیگر امراض میں اضافہ. سول ہسپتال میں کیسز میں اضافہ ریکارڈ. ناک، کان اور گلے کے کیسز بھی بڑھ گئے. پان، چھالیاں، گٹکے کا استعمال وجہ قرار. طبی ماہرین کی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت. ویکسین ٹائم پہ کروائیں. ٹھنڈ کی وجہ سے فل سلیو میں سلائیں. پنکھے کم چلائیں. نہلانے کا خیال کریں. اور خاص اس جو ویکسین پیریڈ اور ڈیزیز ہے جس میں خاص برونکولائٹس اور برونکو نمونیا ہے اس میں ویکسین کروائیں. نئے سال پر پاکستان سٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ قائم. 100 انڈیکس 1,17,000 پوائنٹس کی حد عبور کر گیا. انڈیکس میں 1,881 پوائنٹس کا اضافہ 1,17,008 پر بند ہوا. PSL 2025 کی ڈرافٹنگ کا وینیو گوادر سے لاہور منتقل ہونے کا امکان. لاجسٹک مسائل کی وجہ سے وینیو تبدیل کیا جا سکتا ہے. ڈرافٹنگ 11 جنوری کو ہونے کا امکان. قائد اعظم ٹرافی کا فائنل کل کھیلا جائے گا. سیالکوٹ اور پشاور کی ٹیمز مد مقابل ہوں گی. فاتح ٹیم کو 75 لاکھ روپے کی انعامی رقم ملے گی. رنر اپ کے لیے 40 لاکھ روپے کی انعامی رقم مختص. دونوں کپتان ساجد خان اور اماد بٹ جیت کے لیے پرعزم.